बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक हर चीज़ का दिल है और कुरान का दिल सूरत यासीन है। जो एक मरतबा सूरत यासीन पढ़ेगा उसके लिए 10 मरतबा कुरान पढ़ने का सवाब लिखा जाएगा। जो शख्स इस्तग़फ़ार को अपने ऊपर लाजिम कर ले, अल्लाह उसके लिए हर तंगी से निकलने का रास्ता निकाल लेता है और हर परेशानी और गम से निजात देता है। किसी भी हराम ताल्लुक में इस नीयत से ना रहें कि कल को आप इसे हलाल बना लेंगे। आपसे कल का वादा किसने किया है? चालाक तो इब्लीस भी था। अगर वो ज़हीन होता तो शैतान न बनता। जहानत जब चालाकी में बदलने लगे तो इंसान से शैतान बनने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता। इंसान भी क्या चीज़ है, दौलत कमाने के लिए अपनी सेहत को खो देता है, फिर सेहत को वापस पाने के लिए अपनी दौलत खोता है। मुस्तकबिल का सोचकर अपना हाल ज़ाया करता है, फिर मुस्तकबिल में अपना माजी याद करके रोता है। जीता ऐसे है जैसे कभी मरेगा नहीं और मर ऐसे जाता है जैसे कभी जिया ही नहीं था। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, तुम अपनी 1000 गलतियों के बावजूद अपने आप से मोहब्बत करते हो, लेकिन दूसरों की एक गलती की वजह से उनसे नफरत क्यों करने लग जाते हो? या तो खुद गलतियां करना छोड़ दो या दूसरों को माफ करना सीख लो। ना महरम कभी दोस्त नहीं होता, या तो वो कब्र का सांप होता है या जहन्नुम का अंगारा। निकाह से पहले मोहब्बत चाहे आबे जमजम से धुली हुई हो या कुरानी आयात से दम की गई हो, गुमराही है, धोखा है, फरेब है, हराम है, बेहयाई है, बेसकूनी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से किसी शख्स के लिए ये बेहतर है कि उसके सर में लोहे की कील ठोंक दी जाए बजाय इसके कि वो किसी नामहरम को छुए। अल्लाह ताला फरमाता है, तू करता वो है जो तू चाहता है, पर होता वो है जो मैं चाहता हूँ। तू वो कर जो मैं चाहता हूँ, फिर होगा वो जो तू चाहता है। ये कभी ना सोचना कि अल्लाह मुझे क्यों आजमाता है, बल्कि ये सोचना कि अल्लाह उन्हीं को आजमाता है जिनसे वो मोहब्बत करता है। मेरी ज़िंदगी में सबसे बड़ी तब्दीली तब आई थी जब मैंने खुद को समझा लिया कि जो चीज़ हमारी नहीं है वो हमारे होंठों के बीच में से भी छीन ली जाएगी, और जो हमारी है वो दो पहाड़ों के दरमियान से निकाल कर भी हमारी झोली में रख दी जाएगी। और बस मैं मुतमईन हो गया कि बेशक अल्लाह के फैसले हमारी ख्वाहिशात से बेहतर हैं। इस्तग़फ़ार की तौफ़ीक तुम्हारी कामयाब होने की पहली निशानी है। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। जो शख्स इस्तग़फ़ार में लगा रहे, अल्लाह उसके लिए हर दुश्वारी से निकलने का रास्ता बना देंगे, हर फिक्र को हटाकर कुशादगी फरमाएंगे, ऐसी जगह से रिज़्क़ देंगे जहाँ से उसको गुमान भी न होगा। इस्तग़फ़ार से परेशानियां ख़त्म होती हैं, हालात अच्छे होते हैं, मुश्किलात आसान हो जाती हैं, माल में इजाफा होता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, खुदा से जब भी दुआ मांगो तो मुक़द्दर मांगो, अकल नहीं, क्योंकि मैंने बहुत से अकल वालों को मुक़द्दर वालों के दर पर देखा है। हराम और हलाल पर कोई लेबल नहीं लगा होता, उनमें जो चीज़ फ़र्क करवाती है वो है खौफ़े खुदा। नमाज के 7 इनाम हैं, रोज़ी में बरकत, तंदुरुस्त सेहत, नेक औलाद, खुशहाल घर, दुनिया में इज्जत, मैदान हशर में जामे कौसर, आखिरत में जन्नत। सबर, शुक्र, जिक्र और फिक्र चारों बहुत बड़ा दर्जा रखते हैं। सबर मुश्किल को टालता है, शुक्र नेमत को बढ़ाता है, जिक्र दर्जात को बुलंद करता है, फिक्र गुनाहों से रोकता है। फासले बढ़ते हैं तो गलत फहमियां भी बढ़ जाती हैं, फिर वो भी सुनाई देता है जो कहा भी ना हो। अच्छा सोचिए और अच्छा बोलिए, क्योंकि बदगुमानी और बदजुबानी दो ऐसे ऐब हैं जो इंसान के हर कमाल को जवाल में बदल देते हैं। जिसकी कोई गारंटी नहीं उसका नाम जिंदगी है, और जिसकी फुल गारंटी है उसका नाम मौत है। लौट आओ अपने रब की तरफ। कायनात का पहला गुनाह न शिर्क था न कुफर, पहला गुनाह था कि मैं इससे बेहतर हूँ।
دنیا میں آپ کا حقیقی مقام وہی ہے جس کا اظہار لوگ آپ کی غیر موجودگی میں کرتے ہیں۔ اگر کھوٹے سکے سے کچھ خریدنا ناممکن ہے تو نیتوں میں کھوٹ رکھ کے فلاح پانا بھی ناممکن ہے۔ اگر آپ لفظ آپ اور تو انسان کی حیثیت دیکھ کر استعمال کرتے ہیں تو آپ اچھے انسان نہیں ہیں۔ نیند کو قربان کرو نماز کے لیے، ہزاروں سال قبروں میں ہم نے سونا ہی ہے، اس رب کو راضی کر لیں، بے شک نماز نیند سے بہتر ہے۔ آسمانوں میں مقبولیت اور قبولیت کے ضابطے الگ ہوتے ہیں، اکثر زمین والوں کے ستائے ہوئے آسمان والوں کے لاڈلے ہوتے ہیں۔ ایک انتقال کے بعد زمین آپ کے نام ہوتی ہے اور ایک انتقال کے بعد آپ زمین کے نام ہوتے ہیں، بس یہی ہے زندگی کی حقیقت۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، صبح کا آغاز صدقے سے کیا کرو کیونکہ مصیبت صدقے سے آگے قدم نہیں بڑھاتی۔ اللہ تعالیٰ صدقے کی وجہ سے 70 بیماریوں کو دور فرماتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اپنے جسم کو ضرورت سے زیادہ نہ سنوارو، اسے تو مٹی میں مل جانا ہے۔ سنوارنا ہے تو اپنی روح کو سنوارو کیونکہ اسے اللہ تعالیٰ کے پاس جانا ہے۔ جب آپ کوئی فیصلہ نہ کر پائیں تو انتظار کریں اللہ کے فیصلے کا، وہ آپ کے سامنے سب واضح کرتا جائے گا، گرہیں کھولتا جائے گا، مگر اس سارے عرصے میں آپ کو خاموش رہنا ہے، واویلا نہیں کرنا، یہی صبر ہے، خاموشی بھی تو صبر ہے۔ جب اپنوں میں مکار، غدار اور منافق پیدا ہو جائیں تو میدان میں کھڑا شیر بھی کتوں سے ہار جاتا ہے۔ کچھ لوگ باہر سے تو فرشتے نظر آتے ہیں لیکن حقیقت میں وہ اندر سے ایسے ہوتے ہیں۔ گھبرائیں نہیں، میرے اور آپ کے معاملات جس کے سپرد ہیں وہ بہت غفور الرحیم ہے، وہ بہتر نہیں بہترین کرے گا انشاءاللہ۔ والد کی قدر کرو، والد کے سامنے اونچا نہ بولو، والد کی سختی برداشت کرو، والد کا احترام کرو، والد کی باتیں غور سے سنو، والد کے سامنے نظریں جھکا کر رکھو، والد کی زندگی تجربات کی کھلی کتاب ہے۔ 4 غلطیوں سے بچو، شریف کو بیوقوف مت سمجھو، مکار کو عقل مند مت سمجھو، قاتل کو بہادر مت سمجھو، مالدار کو بڑا آدمی مت سمجھو۔ جب عقل مند بوڑھا ہوتا ہے تو اس کی عقل جوان ہو جاتی ہے، جب جاہل بوڑھا ہوتا ہے تو اس کی جہالت جوان ہو جاتی ہے۔ محتاجی میں غلط کو غلط اور صحیح کو صحیح کہنے کی جرات گنگی ہو جاتی ہے۔ جب ہمیں کتابوں سے سیکھنے کا وقت ملتا تھا تو بہت نیند آتی تھی، آج زندگی نے سکھایا تو نیند کیا ہوش اڑ گئے۔ لوگ رشتے اس لیے نہیں نبھا رہے کہ وہ سچے ہیں بلکہ اس لیے کہ کبھی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ پانی زیادہ پیا کرو، پانی عاجز ہوتا ہے، مٹی سوکھ جائے تو اکڑ جاتی ہے، اکڑ پہ پکڑ ہے، اکڑ تو مردے میں ہوتی ہے، زندگی عاجزی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غیبت کرنے والوں، چغل خوروں اور پاک باز لوگوں کے عیب تلاش کرنے والوں کو اللہ پاک قیامت کے دن کتوں کی شکل میں اٹھائے گا۔ زندگی میں اگر کامیاب ہونا چاہتے ہو تو حلال رزق کماؤ، یہ مت سوچنا کہ امیر ہونا کامیاب ہے۔ کامیاب وہ ہے جس کو دل کا سکون حاصل ہو، دل کا سکون حلال رزق میں ہے۔ چراغوں سے نہ پوچھو کہ باقی تیل کتنا ہے، نہ ہی سانسوں سے پوچھو کہ باقی کھیل کتنا ہے۔ پوچھو صرف کفن میں سوئے ہوئے انسانوں سے، عمل زندگی میں ہو تو قبر میں چین کتنا ہے۔ جو انسان تہجد گزار ہے اور باقاعدگی اور کثرت سے قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے، اس کا اللہ سے اتنا گہرا تعلق قائم ہو جاتا ہے کہ کبھی ڈپریشن اس کے قریب سے بھی نہیں گزرتی۔ بدتمیز لوگوں کی نشانی وہ لوگ جو آپ کی بات پوری سنے بغیر ہی آپ پر الزام لگائیں، برے لفظوں سے آپ کی بے عزتی کریں۔ گالیاں دینے والا انسان دنیا کا سب سے برا انسان ہے۔
عورت کی عزت کرو، اس لیے نہیں کہ وہ عورت ہے، بلکہ یہ ثابت کرنے کے لیے کہ آپ کی تربیت ایک اچھی ماں نے کی ہے۔ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، وہ پہلے ڈھیل دیتا ہے پھر دیتا جاتا ہے۔ وہ جب رسی کو کھینچتا ہے نا تو انسان منہ کے بل آ کر گرتا ہے، پھر کائنات کی کوئی شے اسے نہیں اٹھا سکتی۔ وہ لوگ جو تمہارے ساتھ ظلم کر کے سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں، نہ وہ آج نہیں تو کل مکافات عمل کا مزہ ضرور چکھیں گے۔ سب سے گھٹیا انسان وہ ہے جس کا تم سے دل بھر جائے تو وہ تمہاری خوبیوں کی نفی کرے، تمہارا راز فاش کرے، تمہارے اچھے برتاؤ کا انکار کر بیٹھے، اور جو بات تم میں نہیں وہ تمہارے بارے میں کہے۔ ایسے شخص سے تعلق ختم ہونا ہی غنیمت ہے۔ ایک یہودی نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ تمہارا اللہ نظر کیوں نہیں آتا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تم سورج کو غور سے دیکھو۔ اس نے کہا میں اس کو نہیں دیکھ سکتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم سورج کو دیکھ نہیں سکتے تو سورج بنانے والے کو کیسے دیکھ سکو گے؟ دودھ پیتے موسیٰ علیہ السلام غرق نہیں ہوئے، حالانکہ وہ اپنی کمزوری کی انتہا پہ تھے، اور فرعون غرق ہو گیا حالانکہ وہ اپنی طاقت کی انتہا پہ تھا۔ تکبر چاہے طاقت کا ہو، دولت کا ہو، حسن کا ہو، علم کا ہو، حسب و نسب کا ہو، حتیٰ کہ تکبر چاہے تقوی کا ہی کیوں نہ ہو، انسان کو رسوا کر کے ہی چھوڑتا ہے۔ عاجزی اختیار کرے، کیونکہ انسان کی اکڑ خدا کی پکڑ پر ختم ہو جاتی ہے۔ انسان پوری زندگی میں 3 چیزوں کے لیے محنت کرتا ہے: میرا نام اونچا ہو، میرا لباس اچھا ہو، میرا مکان خوبصورت ہو، اور وفات ہوتے ہی اللہ پاک سب سے پہلے اس کی 3 چیزوں کو بدل دیتا ہے: نام مرحوم، لباس کفن، مکان قبر۔ اے انسان، پھر تو کس چیز پر غرور کرتا ہے؟ نماز پڑھو اور اللہ کو یاد رکھو۔ قرآن پر عمل کیجئے، یہ قرآن اللہ کے دربار میں ہمارے لیے سفارش کرے گا۔ ہماری زندگی کا بہترین وقت وہ ہے جس میں ہم قرآن پڑھ رہے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ مذہب سے اگر انسانیت اور خدمت نکال دی جائے تو عبادت باقی رہ جاتی ہے، جس کے لیے رب کے پاس فرشتوں کی کوئی کمی نہیں۔ تکلیف آتی ہے ہمارے اعمال کی وجہ سے، ہماری وسعت برداشت کے مطابق، اللہ کے حکم سے۔ ہر تکلیف ایک پہچان ہے، اور یہ ایک بڑی تکلیف سے بچانے کے لیے آتی ہے۔ محبت کا تقاضا کیا ہے؟ محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جہاں سے منع کیا گیا ہے وہاں سے منع ہو جاؤ، جہاں چلنے کا حکم دیا گیا وہاں چل پڑو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یقین رکھو صبر کے بعد تمہیں ایسی حیران کن نعمت سے نوازا جائے گا کہ تم درد اور تکلیف کی تلخی بھول جاؤ گے۔ غیبت کیا ہوتی ہے؟ دوسرے آدمی کی خامی تیسرے کو بتانا، یعنی دوسرے آدمی کا تشخص تیسرے کی آنکھ میں خراب کرنا۔ صفائی دینا ایک ذہنی اور نفسیاتی کوشش ہے جو صرف عزیزوں کے لیے کی جاتی ہے، باقیوں کے لیے بس ایک وسیع مسکراہٹ اور ایک چھوٹا سا جملہ تم سچے ہو۔ دل میں کھوٹ ہو تو دعا، عطا اور محبت تینوں راستہ بدل لیتے ہیں۔ جب بندہ مخلص ہو تو عزت میرا رب دیتا ہے۔ آپ خراب موڈ میں بھی کسی سے بدتمیزی کا حق نہیں رکھتے، کیونکہ موڈ ٹھیک ہو جاتا ہے مگر الفاظ کے زخم جلدی ٹھیک نہیں ہوتے۔ لفظ سے بھی خراش پڑتی ہے، تبصرہ سوچ کر کیا کیجیے۔ جھوٹ سے بھی برا ہے آدھا سچ، اسے بہتر ہے چپ رہا کیجیے۔ زندگی میں اہمیت ہمیشہ اسی کو دو جو تمہاری قیمت سمجھتا ہو۔ بہت خوش قسمت ہوتے ہیں وہ والدین جن کے مرنے کے بعد بھی ان کے بچے بہن بھائی رہتے ہیں۔ اپنوں کے ہوتے ہوئے بھی اگر انسان کو دکھ میں سہارے نہ ملے تو اسے سوچنا چاہیے کہ وہ ایسے رشتوں پر فاتحہ پڑھے یا خود پہ۔ نظر اپنی خامیوں پر بھی رکھو، ہمیشہ سامنے والا ہی غلط نہیں ہوتا۔ پرخلوص لوگ بہت مشکل سے ملتے ہیں، ان کی قدر کیجیے جو آپ کی خوشی میں مسکرائے اور آپ کے غم میں آپ کا ساتھ نہ چھوڑے۔
कोशिश करें हमेशा जिंदगी में बदगुमानी से बचें। किसी के बारे में कोई भी राय कायम करने से पहले एक दफा लाजमी तहकीक कर लें। दुनिया इतनी भी बुरी नहीं है। जहां 10 लोग तुम्हें गिराने के लिए खड़े हैं, वहां एक हाथ जरूर होगा जो तुम्हारी हिफाजत करे। मेंढक को चाहे सोने की बनी कुर्सी पर ही बिठा दें, पर वो छलांग लगाकर वापस दलदल में जाना पसंद करता है। बस इसी तरह के कुछ इंसान हमारी जिंदगी में भी होते हैं, जिनकी अपनी जितनी मर्जी इज्जत अफजाई करें, पर उन्होंने अपने सलूक, अखलाक, अपने बर्ताव से अपने आप को कम ज़र्फ करके ही रहना होता है। इंसान के किरदार की दो मंजिलें हैं, दिल में उतर जाना या दिल से उतर जाना। कौन क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है और क्यों कर रहा है, इन सब से आप जितना दूर रहोगे उतना ही खुश रहोगे। इंसान की लालच का प्याला कभी नहीं भरता, क्योंकि इसमें नाशुक्री के सुराख होते हैं जो उसको भरने नहीं देते। वालदैन और दरख्त दोनों बूढ़े हो जाते हैं, लेकिन उनकी छांव हमेशा घनी रहती है। जिंदगी की रियाजी में सबसे आसान काम किसी को ज़रब देना है और सबसे मुश्किल काम खुद को तकसीम करके चलना है। कभी भी किसी को नीची नज़र से मत देखो, क्योंकि तुम्हारी जो हैसियत है ये तुम्हारी काबिलियत नहीं बल्कि अल्लाह का तुम पे करम है। जिस तरह उबलते पानी में अपना अक्स नहीं देखा जा सकता, इसी तरह गुस्से में सच्चाई नहीं देखी जा सकती। कुछ लोग अपनी अकड़ की वजह से कीमती रिश्ते खो देते हैं और कुछ लोग रिश्ते बचाते बचाते अपनी कदर खो देते हैं। बेवकूफ़ बने रहो तो ताल्लुकात कायम रहेंगे। जिस दिन गलत को गलत कहना शुरू किया, ताल्लुकात भी ख़त्म, राब्ते भी ख़त्म। ये है आज की दुनिया। अपनों के होते हुए भी अगर इंसान को दुख में सहारे ना मिले तो उसे सोचना चाहिए कि वो ऐसे रिश्तों पर फातिहा पढ़े या खुद पे। आपकी ज़िंदगी का हर एक वाक़या, ख़ास तौर पर मुश्किल वक्त, आपको कल के मुकाबले में ज़्यादा होशियार, मजबूत और समझदार बना देता है। खूबसूरत चीज़ें तब होती हैं जब आप खुद मस्बत सोचेंगे, मनफी से दूर रहेंगे। तजस्सुसी होता है जो लोगों को आपसे दूर रखता है, वरना आगही तो कुर्बत के बाद दूरी की अजियत बन जाती है। इसलिए कोशिश करें कि लोगों के लिए एक राज बन के रहें, ताकि कोई आपको तकलीफ पहुंचाने का सोच भी ना सके। घुटन और तल्ख सिचुएशन में आपके चेहरे पर मुस्कुराहट बर्दाश्त और सब्र की दलील है। मुस्कुराहट आपके लिए बुरे से बुरे हालात में आसानियां पैदा कर सकती है। बुजुर्गों से सुना है कि अगर सुनो कि पहाड़ अपनी जगह से हिल गया तो यकीन कर लेना, मगर किसी की फितरत बदल गई है इसका यकीन कभी मत करना। आदत बदल सकती हैं, फितरत नहीं। खामोशी हमेशा रजामंदी या नाराजगी ही नहीं होती, कभी इसका मतलब ये भी होता है कि हम ना समझों के लिए वजाहत की सकत नहीं रखते। कोई शख्स भी हमेशा मसरूफ नहीं होता। ये आपकी अहमियत पे मुनहसर है कि आप उसकी फुर्सत के लम्हात में कौन से नंबर पे आते हैं। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जिसने ज़िंदगी में किसी को तकलीफ़ ना पहुंचाई हो वो कब्र में आराम और राहत से सोता है। तकब्बुर की ज़िंदगी को दिल से दूर करने का बेहतरीन ज़रिया नमाज है। बुरा वक्त अक्सर वक्त के बुरे इस्तेमाल की बदौलत आता है। एक गैबी असूल ये भी है कि जो चीज़ तकसीम करोगे उसी चीज़ की तुम्हारे पास फरावानी हो जाएगी, फिर वो दौलत हो, इज्जत हो, इल्म हो, मोहब्बत हो, दरगुजर हो, खाना हो या आसानियाँ। बद्दुआ सिर्फ अल्फाज नहीं होते, जिसको दुख दो उसकी आह भी बद्दुआ बन जाती है। और रब बहुत इंसाफ करने वाला है। किसी का साथ देना चाहते हो तो खुल के दें, वरना साफ इनकार कर दें। दरमियानी रास्ता मुनाफकत का है और मुनाफिक इंसान किसी रिश्ते के काबिल नहीं होता। काम को बोझ समझने वालों का काम घटता और बोझ बढ़ता चला जाता है, जबकि शौक से काम करने वालों का काम बढ़ता और बोझ घटता चला जाता है। कामयाबी की पहली सीढ़ी कोशिश है।
कोशिश से गलती, गलती से सबक, सबक से तजर्बा और तजर्बे से कामयाबी हासिल होती है। आप अपनी मंजिल पर कभी नहीं पहुंच सकते अगर आप रास्ते में भौंकने वाले हर कुत्ते को पत्थर मारेंगे। अगर उस्ताद बज़ाहिर नालायक बच्चे में फ़क़्त ये यकीन पैदा कर दे कि वो लायक हो सकता है, तो बच्चे की तकदीर बदल जाती है। बच्चे पालना कोई बड़ा काम नहीं, जानवर और परिंदे बड़े बेहतर अंदाज में ये काम सदियों से करते आ रहे हैं। बड़ा काम बच्चों की तरबियत है और तरबियत तवज्जो और वक्त मांगती है। नाशुक्रा बंदा हमेशा नाखुश मिलेगा, जबकि शुक्रगुजार बंदे को जब देखोगे खुशबाश नजर आएगा। बेखौफ होने के लिए बाकिरदार होना जरूरी है।